अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है बैगिंग सिस्टम। इसका मतलब होता है भीख मांगने का निज़ाम। बैगिंग से मुराद भीख मांगना, सिस्टम कहते हैं निज़ाम को। बैगिंग सिस्टम से मुराद दोस्तों लोगों का दूसरों से पैसा या मदद मांगना, अमूमन गुर्बत या बेरोज़गारी की वजह से। लेकिन वक्त के साथ साथ ये सिर्फ़ एक ज़रूरत नहीं रहा बल्कि एक मुनज़्ज़म पेशा और कारोबार बन गया है। पाकिस्तान और दुनिया के कई ममालिक में भीख मांगने का रुझान बहुत बढ़ चुका है। कुछ लोग वाकई मजबूर होते हैं और बेसहारा होते हैं तो भीख मांगते हैं, लेकिन अक्सर औकात जो गिरोह होते हैं वो भिखारियों को कंट्रोल करते हैं और उन्हें कमाई का ज़रिया बनाते हैं। Begging system is a serious social problem found in Pakistan and many other parts of the world. बैगिंग सिस्टम यानी भीख मांगने का निज़ाम, यानी सड़कों पर या अवामी जगहों पर भीख मांगने का तरीका। इस मतलब है अ सीरियस, मतलब एक संगीन, सीरियस कहते हैं शदीद या संगीन को, ख़तरनाक। सोशल प्रॉब्लम यानी समाजी मसला, प्रॉब्लम कहते हैं मसले को, परेशानी को। फाउंड मतलब पाया जाता है या पाया जाना। इन मतलब में पाकिस्तान यानी पाकिस्तान में, एंड और मैनी मतलब बहुत से, अदर मतलब दूसरे, पार्ट्स कहते हैं हिस्सों को यानी हिस्सों में, ऑफ द वर्ल्ड यानी दुनिया के, वर्ल्ड कहते हैं दुनिया को। बेगिंग सिस्टम इज अ सीरियस सोशल प्रॉब्लम फाउंड इन पाकिस्तान एंड मैनी अदर पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड। भीख मांगने का निज़ाम एक संगीन समाजी मसला है जो पाकिस्तान और दुनिया के कई दूसरे हिस्सों में पाया जाता है। It refers to people asking for money, food or help on streets, markets and outside mosques or public places. It refers मतलब ये ताल्लुक़ रखता है या इशारा करता है, मतलब किसी चीज़ की तरफ इशारा करना। To people यानी लोगों की तरफ, to से मुराद यानी लोगों की तरफ, टू यानी की तरफ, की जानिब, पीपल यानी लोगों की। आस्किंग फॉर इसका मतलब होता है दोस्तों मांगना, सवाल करना। आस्किंग फॉर यानी मांगते हैं। मनी कहते हैं पैसे को। फूड यानी खुराक या खाना। और या हेल्प मतलब मदद। ऑन स्ट्रीट्स यानी सड़कों पर या गलियों में, स्ट्रीट्स कहते हैं गलियों को, सड़कों को। मार्केट्स यानी बाज़ारों में। एंड और आउटसाइड यानी बाहर, आउटसाइड का मतलब होता है बाहर। मॉस्क यानी मस्जिदों के, मॉस्क कहते हैं मस्जिदों को। और या पब्लिक प्लेसेस या अवामी मकामात के बाहर, पब्लिक प्लेसेस कहते हैं दोस्तों अवामी मकामात को, लाइक पार्क्स हो गए, सिनेमाज, इस तरह के। इट रेफर्स टू पीपल आस्किंग फॉर मनी, फूड और हेल्प ऑन स्ट्रीट्स, मार्केट्स एंड आउटसाइड मॉस्क और पब्लिक प्लेसेस। ये इस अमल की तरफ इशारा करता है जब लोग सड़कों, बाज़ारों और मसाजिद या अवामी मकामात के बाहर पैसा, खाना या मदद मांगते हैं। In Pakistan, begging has become organized in some areas where groups controls. In Pakistan यानी पाकिस्तान में, begging यानी भीख मांगना, has become बन चुका है या बन गया है। has become एक प्रेजेंट परफेक्ट है। organized का मतलब होता है दोस्तों मुनज़्ज़म, तरतीब दिया हुआ है, तरतीब याफ्ता। इन मतलब में some areas यानी कुछ इलाकों में, एरिया से मुराद मकामात पर, इलाकों में। where मतलब जहाँ, ग्रुप्स मतलब गिरोह, ग्रुप्स कहते हैं गिरोह को, जमातें जो होती हैं। कंट्रोल मतलब कंट्रोल करते हैं, काबू करते हैं। बैगर्स यानी भिखारियों को, बैगर्स कहते हैं भीख मांगने वालों को। एंड यूज़ इट एज अ बिजनेस, एंड और यूज़ इट मतलब इसे इस्तेमाल करते हैं, एज अ बिजनेस यानी कारोबार के तौर पर। एज मतलब के तौर पर, बिजनेस कहते हैं तिजारत को, रोज़गार को, कारोबार को। In Pakistan, begging has become organized in some areas. पाकिस्तान में भीख मांगना कुछ इलाकों में मुनज़्ज़म बन चुका है। Where groups controls beggars and use it as a business. जहाँ गिरोह भिखारियों को कंट्रोल करते हैं और इसे कारोबार के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। Poverty, unemployment, illiteracy and lack of social support are the main reasons behind this issue. पॉवर्टी कहते हैं दोस्तों गुर्बत को, माली कमी। अनएम्प्लॉयमेंट यानी बेरोज़गारी। इलिटरेसी इसका मतलब होता है दोस्तों नाख्वानदगी, यानी तालीम का ना होना, जहालत होना। एंड और लैक ऑफ सोशल सपोर्ट, लैक कहते हैं कमी को, ऑफ मतलब की, सोशल सपोर्ट यानी समाजी सहूलतों की। सपोर्ट से मुराद दोस्तों मदद भी होता है, सहूलत, ताउन की। आर मतलब हैं द मेन रीज़न, मेन से मुराद अहम,
اصل یا بنیادی، ریزنز کہتے ہیں وجوہات کو، سبب، بیہائنڈ مطلب پیچھے، دس ایشو یعنی اس مسئلے کے پیچھے. Poverty, unemployment, illiteracy, and lack of social support are the main reasons behind this issue. غربت، بے روزگاری اور ناخواندگی اور سماجی سہولتوں کی کمی اس مسئلے کی بنیادی وجوہات ہیں. Around the world, especially in developing countries, the begging system is linked to economic inequality and social injustice. Around the world یعنی پوری دنیا میں یا دنیا بھر میں. اراؤنڈ کا مطلب ہوتا ہے ارد گرد، ہر جگہ. ورلڈ کہتے ہیں دنیا کو. اسپیشلی خاص طور پر. ان ڈیولپنگ کنٹریز، ان مطلب میں. ڈیولپنگ کا مطلب ترقی پذیر یعنی ترقی کرنے والے. کنٹریز مطلب ممالک میں. دا بیگنگ سسٹم بھیک مانگنے کا نظام از لنکڈ مطلب جڑا ہوا ہے. لنکڈ سے مراد دوستوں منسلک ہے، وابستہ ہے، جڑا ہوا ہے. ٹو اکنامک انیکوالٹی، ٹو مطلب کے ساتھ. اکنامک یعنی معاشی، انیکوالٹی یعنی عدم مساوات کے ساتھ. انیکوالٹی کہتے ہیں عدم مساوات کو، فرق کو، برابری نہ ہونا. اینڈ اور سوشل انجسٹس یعنی سماجی ناانصافی کے ساتھ. Around the world, especially in developing countries, the begging system is linked to economic inequality and social injustice. یعنی دنیا بھر میں خاص طور پر ترقی پذیر ممالک میں بھیک مانگنے کا نظام معاشی عدم مساوات اور سماجی ناانصافی سے جڑا ہوا ہے. While جبکہ یا اگرچہ, some people کچھ لوگ beg due to real need, others misuse sympathy. بیگ مطلب مانگتے ہیں، بیگ کا مطلب مانگنا بھی ہوتا ہے یعنی بھیک مانگتے ہیں. ڈیو ٹو کی وجہ سے، ریئل نیڈ یعنی حقیقی ضرورت کی وجہ سے، اصل ضرورت کی وجہ سے. ادرز مطلب دوسرے. مس یوز اس کا مطلب ہوتا ہے دوستو غلط استعمال کرنا یعنی غلط استعمال کرتے ہیں، ناجائز فائدہ اٹھاتے ہیں. سمپتی یعنی ہمدردی کا. سمپتی کہتے ہیں ہمدردی کو، درد مندی کو، احساس کو. While some people beg due to real need, اگرچہ کچھ لوگ حقیقی ضرورت کی وجہ سے بھیک مانگتے ہیں. ادر مس یوز سمپتی، جبکہ دوسرے ہمدردی کا غلط استعمال کرتے ہیں. ٹو سالو دس پرابلم گورنمنٹ مسٹ پرووائڈ جابس، ایجوکیشن اینڈ ویلفیئر پروگرامز ٹو ریڈیوس ڈیپینڈنس آن بیگنگ. ٹو سالو مطلب حل کرنے کے لیے. دس پرابلم یعنی اس مسئلے کو، پرابلم یعنی مسئلے کو. گورنمنٹس یعنی حکومتیں یا حکومت. مسٹ پرووائڈ مطلب ضرور مہیا کریں. مسٹ مطلب ضرور چاہیے، مطلب ایسا لازمی کریں. پرووائڈ یعنی مہیا کریں یا مہیا کرنا. جابز یعنی نوکریاں. ایجوکیشن تعلیم. اینڈ اور ویلفیئر پروگرامز یعنی ویلفیئر سے مراد دوستوں فلاح والے پروگرامز. ویلفیئر یعنی فلاحی، بہتری کے لیے. پروگرامز کہتے ہیں منصوبے. ٹو ریڈیوس کم کرنے کے لیے. ریڈیوس کا مطلب کم کرنے کے لیے، گھٹانے کے لیے. ڈیپینڈنس یعنی انحصار کو کہتے ہیں. آن بیگنگ بھیک پر یا بھیک مانگنے پر. To solve this problem, governments must provide jobs, education and welfare programs to reduce dependence on begging. اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے حکومتوں کو چاہیے کہ وہ روزگار، تعلیم اور فلاحی پروگرامز فراہم کریں تاکہ بھیک پر انحصار کم ہو. تو دوستو یہ تھا ہمارا آج کا پیراگراف. اگر ویڈیو آپ کو تھوڑی سی بھی یوزفل لگی تو پلیز ہمارے اس ویڈیو کو لائک کریں اور اسے اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ آپ کے ساتھ ساتھ ان کا بھی فائدہ ہو. سیریس کا مطلب ہوتا ہے دوستو سنگین، سنجیدہ، خطرناک آپ کہہ سکتے ہیں. آرگنائز مطلب ترتیب دیا ہوا، ترتیب یافتہ، منظم. آسکنگ فار مطلب مانگنا، سوال کرنا. بیگرز کہتے ہیں بھیک مانگنے والوں کو یعنی جو بھیک مانگتے ہیں. الٹریسی یعنی تعلیم کا نہ ہونا، جاہلیت، ناخواندگی. بیہائنڈ کا مطلب ہوتا ہے پیچھے. انیکوالٹی یعنی عدم مساوات، برابری کا نہ ہونا. لنکڈ مطلب جڑا ہوا، منسلک. مس یوز یعنی ناجائز استعمال کرنا، ناجائز فائدہ اٹھانا، غلط استعمال کرنا. ڈیپینڈنس کہتے ہیں انحصار کو. تو دوستو جن لوگوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو ضرور پریس کر لیں تاکہ ہماری آنے والی اس طرح کی نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے. سو فرینڈز ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے